अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ ख़वातीन और हज़रात, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ कि ठीक ठाक होंगे। सिराते मुस्तकीम की 14वीं एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह इस रमज़ान को हमारे लिए बाइस रहमत और बाइस बरकत बनाए, और अल्लाह से दुआ है कि इस रमज़ान में हमारी की गई तमाम तर इबादत और दुआएं कबूल फरमाए। 14वें पारे का आगाज़ सूरतुल हिजर से होता है। 14वें पारे के शुरू में अल्लाह ताला ने इस अमर का जिक्र किया कि काफिर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को तनकीद का निशाना बनाते हैं और कहते हैं कि अगर आप सच्चे हैं तो हमारे लिए फरिश्ते क्यों कर नहीं लेके आते। अल्लाह ताला ने इसके एतराज़ में जवाब देते हुए फरमाया कि फरिश्तों को तो हम अज़ाब देने के लिए उतारते हैं। जब फरिश्तों का नज़ूल होता है तो अक़वाम को मोहलत नहीं दी जाती। कुरान मजीद के नज़ूल पर शक और एतराज़ करने वाले काफिरों को मुखातिब होकर अल्लाह ताला ने कहा कि बेशक हमने ही ज़िक्र को नाजिल किया है और हम ही इसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस बारे में अल्लाह ताला ने सितारों की तख्लीक के मकासद भी बयान फरमाए हैं। अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमने आसमान दुनिया को सितारों से मुअज़्ज़न किया है और इनको शैतान के शर से महफूज किया है, मगर जो आसमान की बात को चरा कर ज़मीन पर लाना चाहते हैं इसके लिए अल्लाह ताला शहाब साकिब से निशाना बनाते हैं। इस सूरत में अल्लाह ताला ने कौम लूत की तरफ रवाना किए जाने वाले फरिश्तों का भी जिक्र किया। ये फरिश्ते जनाब लूत की तरफ जाने से कबल जनाब इब्राहीम के पास आए। इन्होंने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक आलिम फाजिल बेटे की बिशारत दी। इन्हें बतलाया कि हम एक मुजरिम कौम को हलाक करने के लिए भेजे गए हैं। इस कौम में लूत के घराने के अलावा हर शख्स को हलाक कर दिया सिवाय लूत की बीवी को, जिसके बारे में हमारा फैसला है कि वो ज़रूर मुजरिमों के साथ पीछे रह जाएगी। अल्लाह के फरिश्तों ने लूत अलैहिस्सलाम की पूरी बस्ती को बुलंदी पर ले जाकर उल्टा दिया और फिर पत्थरों की बारिश कर दी और पत्थर हर मुजरिम का निशाना बनाकर लगने लगे। इस सूरत में अल्लाह ताला ने इस अमर का भी ऐलान फरमाया, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता है तो उससे निपटने के लिए खुद अल्लाह की ज़ात काफ़ी है। अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर दुश्मन को ज़िल्लत और इबरत का निशाना बनाया। अबू जहल, अतबा, शिबिया, वलीद, उम्मे बिन हलफ और उकबा बिन अबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजाक का निशाना बनाते थे। अल्लाह ताला ने मैदान बदर में उनको हसरतनाक अंजाम से दोचार कर दिया। अबू लहब के बेटे ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्तिज़ा किया तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बद्दुआ की कि इसको जंगल के जानवर खा जाएं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बद्दुआ पूरी हुई और एक कारोबारी सफ़र के दरमियान जंगल का शेर इसको खा गया। इस सूरत में अल्लाह ताला ने यह भी फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 बार पढ़ी जाने वाली आयात और कुरान अजीम यानी सूरतुल फातिहा अता की गई है। सूरतुल हजर के बाद सूरतुल नखल है। सूरतुल नखल में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने अपने जिस बंदे पर चाहते हैं रूहुल अमीन के फरिश्तों के हमरा नाजिल फरमा देते हैं ताकि वो लोगों को डराए। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। सूरतुल नखल में अल्लाह ताला ने यह भी बयान किया है कि अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए अनवा इकसाम की सवारियों को पैदा फरमाया है। अल्लाह ताला ने घोड़ों, खच्चरों और गधों को भी पैदा फरमाया है और कुछ भी पैदा फरमाया है जिसको इंसान नहीं जानता। इस बारे में अल्लाह ताला ने 2 खुदाओं की तसव्वुर को भी नफ़ी की। इंसान को 2 आला नहीं पकड़ने चाहिए, बेशक वो अकेला अल्लाह है। सबूत का अकीदा आतिश परस्तों में मौजूद था। वो 2 खुदाओं की बात किया करते थे। अल्लाह ताला ने उनके अकीदे को रद्द किया और एक और मुकाम पर इरशाद फरमाया, अगर ज़मीन और आसमान में 2 अल्लाह होते तो हर तरफ फसाद होता, यानी 2 माबूदों के अहकामात टकराते और कहीं एतदाल ना होता। इस बारे में अल्लाह ताला ने इंसानों की तवज्जो मवेशियों की तरफ भी मबजूल करवाई और कहा, चौपाल में इंसानों के लिए इबरत है। अल्लाह ताला हमें इनके पेटों को खालिस दूध पिलाते हैं जो कि खून और गोबर के दरमियान से निकलता है, लेकिन इनमें ना खून की रंगत होती है और ना फजले की गंदगी,
اور فلٹریشن کا یہ غیر معمولی پلانٹ خالق کائنات کی کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ پرندے کو فضا میں بعثت اللہ تعالیٰ ہی سہارا دیتا ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی ارشاد فرمایا ہے کہ ہمارے گھروں کو ہمارے لیے جائے سکونیت بنایا ہے، جو سکون انسان کو اپنے گھر میں حاصل ہوتا ہے کسی دوسرے مقام پر حاصل نہیں ہو سکتا۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بھی بتایا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن مجید کو اس لیے نازل فرمایا تاکہ وہ لوگوں کو بیان کریں جو ان پر نازل کیا گیا تھا۔ گویا کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرامین اور آپ کی سنتیں قرآن مجید کی بیان کی حیثیت رکھتی ہیں۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کو حضرت سائی کا ذکر کیا اور وہ کہا کرتے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اللہ کی طرف سے نازل نہیں ہوا بلکہ محمد ایک نو مسلم سے سن کر اس کو آگے سناتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اللہ نے خود جواب دیا کہ جس آدمی کے بارے میں یہ گمان کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھاتا ہے وہ تو اجمی ہے، جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن کی زبان تو عربی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ قرآن مجید کی روح اقدس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر نازل کیا تو مومنوں کو ثابت قدم رکھا جائے، اس پر مسلمانوں کے لیے ہدایت اور بشارت ہے۔ اس صورت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے سبا کی بستی کا بھی ذکر کیا جس کو اللہ تعالیٰ نے رزق اور امن کے جملہ نعمتوں سے نوازا، لیکن وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناشکری اور نافرمانی کاموں میں مشغول رہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان سے امن کو چھین کر خوف اور رزق کو چھین کر بھوک میں مبتلا کر دیا۔ اس واقعے سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ قوموں کو امن اور معیشت کا تعلق اللہ تبارک و تعالیٰ کی فرما برداری کے ساتھ ہے، جبکہ کوئی قوم اللہ کی نافرمانی اور ناشکری کا ارتکاب کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو بدامنی اور بھوک میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ بے شک ابراہیم علیہ السلام اکیلے ہی امتی تھے، وہ اللہ کی تابع فرما یکسو مسلمان تھے اور انہوں نے کبھی شرک نہیں کیا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو قبول کر لیا اور ان کو سیدھے راستے پر چلا دیا۔ اس بارے میں اللہ تبارک و تعالیٰ دعوت تبلیغ کا طریقہ بھی بتاتے ہیں کہ دعوت دین کا کام بڑی حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ بے شک اللہ کو پتہ ہے کہ کون سے راستے سے بھٹکا ہوا ہے اور کون ہدایت پر ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے ادائے دین کی تکلیفوں پر بھی صبر کرنے والوں کو اچھا عمل قرار دیا۔ یہ بھی بتایا کہ صبر اور تبارک و تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھ کر ہی ہو سکتا ہے۔ اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تقوی اختیار کرنے والوں نیکوکاروں کے ساتھ ہے۔ اللہ تعالیٰ کی تائید حاصل کرنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نیکی کے راستے پر استقامت درکار ہے، جس پر انسان کو دو چیزیں حاصل ہو جائیں گی، یقیناً اس کا اللہ کو تائید بھی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں قرآن مجید پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جواد احمد کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ ملتے ہیں کل نئی ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔